बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जादुई वजीफा कर लो, दौलत आपके घर आने को तरसेगी। इतनी दौलत आ जाएगी कि आप गिनते गिनते ही थक जाओगे। इतनी दौलत आ जाएगी कि आप गिन नहीं पाओगे। मोहतरम दोस्तों, चलते फिरते इस नाम मुबारक को पढ़ने से आप एक दिन में करोड़पति बन जाएंगे। आज आपकी खिदमत में एक बहुत ही खास और मुजर्रिब वजीफा लेकर हाजिर हुआ हूँ। ये रूहानी वजीफा अल्लाह ताला के नाम का वजीफा है। तो ये वजीफा जो कोई भी करता है चंद दिनों में, जैसे कि 3 दिनों से मनसूख किया गया है, चंद दिनों में वो शख्स इतना माला माल हो जाता है कि उसे खुद को समझ नहीं आती कि ये रिस्क कहाँ से आ रहा है। अल्लाह ताला की ज़ात जो कि कुछ इंसानों के लिए रहमान है, रहीम है, वो अपने बंदे को अपना नाम पुकारने से इस कदर रिस्क फरहम करता है, इस कदर वाफर रिस्क अता फरमाता है कि बंदा अपने रब का शुक्र अदा करते करते नहीं थकता। तो आप लोग ये वजीफा ज़रूर करें। इंशाअल्लाह आपको वहाँ से रिस्क हासिल होगा जहाँ से आपने कभी गुमान भी ना किया होगा। तो आपको मैं आज का ये वजीफा बताऊंगा। तो दोस्तों, अल्लाह ताला का वजीफा करने के साथ साथ हमें 5 वक्त नमाज भी पढ़नी चाहिए, क्योंकि वजीफे के साथ जो इबादत होती है वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। खास करके इबादत के बाद जो दुआ मांगी जाती है उस दुआ की अलग ही बात है कि अल्लाह ताला की अजीम रहमतों को जो बावजूद गुनाह उसके हाल पर रहम करता है, उसको याद करता हर वक्त शर्मिंदा होते रहना चाहिए। और जिसके लिए दुआ के दरवाजे खुलते हैं, हिजाबत कबूलियत के दरवाजे भी खुल जाते हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह ताला ने इस नाम मुबारक पर एक फरिश्ता मुकर्रर फरमाया है कि जो शख्स इसे 3 बार कहता है, फरिश्ता नदा करता है, मांग के तेरी तरफ मुतवज्जो हूँ। कुरान मजीद में इस लफ्ज़ से मुबारक को जिक्र करके उसके बाद इरशाद फरमाया कि इसकी दुआ कबूल की इनके रब ने। इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मनकूल है कि जो शख्स इस वक्त 5 बार या रब्बना कहे, अल्लाह ताला उसे इस चीज़ से जिसका खौफ रखता है ईमान बख्शे, और जो चीज़ चाहता है अता फरमाए। फिर ये आयतें तिलावत की और अस्माए हुसन का फजल कुरपोशीदा नहीं, यानी अल्लाह ताला के मुबारक नामों की फजीलत और उनकी बरकत तो जाहिर ही है। तो अल्लाह का नाम लेकर जो भी बंदा दुआ मांगता है उसकी वो दुआ कबूल कर ली जाती है। सही हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने तालीम फरमाई कि यूं दुआ की जाए, इलाही मैं तुझसे मांगता हूँ और तेरी तरफ मुतवज्जे होता हूँ। तेरे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के वसीले से जो मेहरबानी के नबी हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मैंने हुजूर के वसीले से अपने रब की तरफ तवज्जो की अपनी हाजत की कि मेरे लिए पूरी हो जाए मेरी ये हाजत। सही बुखारी में है कि अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये दुआ की कि इलाही हम तेरी तरफ तवस्सल करते हैं अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से। तो अल्लाह के जो नेक बंदे होते हैं उनके वसीले से भी दुआएं मांगें तो वो दुआ कबूल कर ली जाती है। तो हुजूर गौस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि जो किसी तकलीफ में मुझसे दुआ मांगे वो तकलीफ दूर हो, और जो किसी सख्ती में मेरा नाम लेकर पुकारे वो सख्ती दफा हो, और जो किसी हाजत से वसीला करे मुझे वो हाजत रवा हो। और फरमाते हैं, जब तुम अल्लाह ताला से सवाल करो तो मेरे वसीले से मांगो, तुम्हारी मुराद पूरी हो जाएगी। और अल्लाह ताला से मांगें, दिन रात मांगें, हथेलियां फैला कर मांगें। तो जो शख्स इंतहाई आजसी और इनकसारी से हथेलियों को बंद करके अल्लाह की बारगाह में जब सब सो रहे हों और वो सजदा रेज हो,
تو اللہ تعالیٰ سے مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس پر رحمتوں کے دروازے کھول دیتا ہے، اس پر نیکیوں کے دروازے اس کے لیے کھول دیتا ہے، اسے اس قدر رزق عطا فرما دیتا ہے کہ وہ بندہ خود حیران ہو جاتا ہے کہ مجھے کہاں سے اتنا رزق، اتنی فضیلتیں، اتنی برکتیں مجھے آخر کہاں سے ہو گئی ہیں۔ اور جو بہنیں بھائی اکثر پریشان رہتے ہیں، قرضوں میں جکڑے ہوئے ہیں، پریشانیوں میں جکڑے ہوئے ہیں، قرضے اس قدر ہیں کہ بڑھتا ہی جا رہا ہے اور رزق ہے کہ آ ہی نہیں رہا، اور اگر کوئی کاروبار شروع کرتے ہیں اور وہ کاروبار چل ہی نہیں پاتا، یا کہ انہیں دولت چاہیے اور دولت نہیں مل رہی، تو اب یہ ضروری نہیں کہ یہ دولت، بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ دولت ہر وقت نہیں مانگنی چاہیے، تو دولت حاصل کر کے بھی انسان غریبوں کی مدد کر سکتا ہے، صدقہ کر سکتا ہے، خیرات کرے، تو دولت مانگنا کوئی بری بات نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی دین ہے، اسے اگر حاصل کر لیا جائے تو یہ کچھ برا نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہر وقت مانگتے رہو، اللہ تعالیٰ سے کثرت سے مانگتے رہو۔ آج جو میں آپ کے لیے اللہ تعالیٰ کے نام کا وظیفہ لے کر آیا ہوں، وہ آپ نے چلتے پھرتے پڑھتے رہنا ہے۔ 3 دن کے اندر اندر آپ کو اتنی دولت مل جائے گی کہ آپ کو یقین نہیں آئے گا کہ 3 دن لگاتار آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ نہایت ہی آسان سا عمل ہے، تو آپ نے اس عمل کے لیے باوضو ہونے کی ضرورت نہیں، بس آپ پاک ہوں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ جب بھی یہ عمل کرنا ہے، اگر آپ باوضو ہیں تو اس سے اچھی کوئی بات نہیں۔ جب آپ نماز ادا کر لیں، نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے جب جا نماز سے کھڑے ہونا ہے، آپ نے چلتے پھرتے یہ عمل شروع کر دینا ہے، اور ایک دن میں صبح سے شام تک آپ سے جتنا ہو سکے آپ پڑھیں۔ اس کی کوئی تعداد متعین نہیں ہے، آپ صبح سے شام تک جب آپ کو ذہن میں آئے، جب یاد آئے، آپ اس کو پڑھتے رہیں، لگاتار پڑھتے رہیں۔ پڑھنا کیا ہے؟ آپ نے پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ، یا وہاب، یا رزاق۔ تو سامنے میں نے اسکرین پر یہ لکھ دیا ہے، یہ آپ نے لگاتار پڑھنا ہے، یا اللہ، یا وہاب، یا رزاق۔ اور جب بھی آپ نے یہ شروع کرنا ہے، اس کے شروع اور آخر میں 11 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ اور میں نے آپ کو جیسے کہ پہلے بھی بتایا ہے کہ اس کی کوئی خاص حد نہیں ہے، اتنا ہی پڑھنا ہے، صبح سے شام تک جس قدر ہو سکے۔ تسبیح اپنے ہاتھ میں پڑھ لیں اور کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ اس اسم کو پڑھتے رہیں۔ آپ دیکھیں گے کہ اس اسم کی ایسی برکات ظاہر ہوں گی، 3 دن کے عمل سے آپ لوگ کروڑ پتی ہو جائیں گے، ارب پتی ہو جائیں گے۔ لیکن آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ کے ہاتھ میں پیسہ آتا جائے۔ سب سے پہلے اس رزق میں سے آدھا جو بھی برکت آئے گی، وہ آپ نے کسی غریب محتاج کو صدقہ کر دینا ہے۔ انشاءاللہ اس صدقے کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کو اور زیادہ عطا فرمائے گا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی تمام پریشانیاں، تمام مشکل ختم فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستوں سے گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں۔